अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ेक टीवी और मैं हूं फरहान तुन्नी। आज बात करेंगे माजी में मुल्क की जो चारों सूबों की जंजीर कहलाने वाली जमात पीपल्स पार्टी पर। पीपल्स पार्टी की जो कारकर्दगी है, गुज़श्ता इतवार को हमने देखा 12 सितंबर के दिन मुल्क के चारों सूबों में जो कैंटोनमेंट बोर्ड्स हैं उनके अंदर जो इलाके आते हैं वहाँ बल्दियाती इंतखाबात कराए गए। पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी शायद कोई अच्छी नहीं रही। माजी में जो माजी करीब है उसके नतायज हमने देखे। कैंटोनमेंट बोर्ड्स में जो इंतखाबी बल्दियाती इंतखाबात हुए हैं, नतायज के मुताबिक पीपल्स पार्टी के पूरे मुल्क से सिर्फ 17 उम्मीदवार, जी हाँ सिर्फ 17। पीपल्स पार्टी एक ऐसी जमात रही है जिसने अकेले तौर पर भी अक्सरियती जमात बनकर वो उभर कर सामने आई है। 1970 के इंतखाबात में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की जो ज़ेर क़यादत है पीपल्स पार्टी की जो कारकर्दगी है, इंतखाबी कारकर्दगी, वो हमारे सामने है। उसके बाद 1977 के जो इंतखाबात हुए हैं मुल्क में, उस इलेक्शन में भी पीपल्स पार्टी को अक्सरियत हासिल हुई। उसके बाद अगर हम देखें 1988 का जो इलेक्शन हुआ है मुल्क में, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की ज़ेर क़यादत पीपल्स पार्टी जो है वो मुल्क की अक्सरियती जमात के तौर पर उभर कर सामने आई। 1993 का इलेक्शन अगर हम देखें तो भी पीपल्स पार्टी शहीद बेनज़ीर भुट्टो की क़यादत में इक़्तिदार में आई, इक़्तिदार में, और तकरीबन 3 साल तक मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने हुकूमत चलाई बतौर वज़ीर आज़म। वो दूसरी बार वो वज़ीर आज़म बनी। उसके बाद हमने देखा कि 2008 का जो इलेक्शन है उस इलेक्शन में भी शहीद बेनज़ीर भुट्टो की जो एक शहादत का एक बड़ा वाक़या था, बल्कि एक सानिया था। उसके बाद जो इलेक्शंस हुए, आम इंतखाबात हुए, तो पीपल्स पार्टी अक्सरियती जमात के तौर पे आई। इससे पहले अगर मैं बात करूं 2002 के इंतखाबात की, आम इंतखाबात जो मुल्क में कराए गए, उसमें क्यू लीग जो एक जमात अब भी मौजूद है, पर उस टाइम जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ जिसे कहा जाता था, वो अक्सरियती जमात के तौर पर सामने आई थी। सबसे ज़्यादा सीटें जीतकर इक़्तिदार भी उन्होंने हासिल किया, हुकूमत बनाई थी। सबसे पहले जो है वो मीर ज़फ़रुल्लाह जमाली वज़ीर आज़म बने थे। बहरहाल 2002 के इंतखाबात में भी अगर देखा जाए तो पीपल्स पार्टी की जो कारकर्दगी है वो कोई मतलब एक नाकाम नहीं रही, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो वोट पड़े थे वो पीपल्स पार्टी ही थी। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों को सबसे ज़्यादा वोट पड़े थे। उसके बाद अगर हम देखें 2008 से 2013 तक जो हुकूमत चली है पीपल्स पार्टी की, 5 साल पूरे किए हैं पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट में। सबसे मतलब तारीख़ में पहली बार सदर आसिफ अली ज़रदारी की ज़ेर क़यादत पर। उसके बाद हमने देखा कि जो एक कारकर्दगी होती है पीपल्स पार्टी की एक जमात की हैसियत में, वो डिक्रीज़ होती गई है, उसमें कोई इंक्रीज़ हमें नज़र नहीं आया। शायद तभी जो है ये सारे जो सारी हम कहें नाकामियाँ वो अभी पल्ले पड़ती आ रही हैं पीपल्स पार्टी की। 2013 के इंतखाबात नाज़रीन सूरत हाल हमारे सामने है, पीपल्स पार्टी हार चुकी। 2018 के जो इंतखाबात हैं उसमें भी पीपल्स पार्टी को ज़्यादा जो सीटें हैं, ज़्यादा नशस्तें हैं कौमी असम्बली में, या जो सिंध के अलावा जो सूबे हैं पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान में ज़्यादा कोई सीटें या कारकर्दगी उनकी कहा जाए कि बेहतर नहीं थी, इस वजह से सीटें ज़्यादा नहीं मिली। बाकी सिंध को का अगर देखें तो सिंध में तो तकरीबन ये हैट्रिक मुकम्मल हुई है पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट की। पर जो बल्दियाती इंतखाबात हैं जो कैंटोनमेंट बोर्ड्स के अभी हुए हैं, उनमें भी सिंध के 53 वार्ड्स बनाए गए थे, जिसमें पीपल्स पार्टी ने सिर्फ 14 सीटें हासिल की हैं। पीपी के सिर्फ जो 14 कैंडिडेट्स हैं वही कामयाबी हासिल कर सकें। यह भी लम्हा फ़िक्रिया है पीपल्स पार्टी की मरकज़ी क़यादत के हवाले से, बिलखुसूस बिलावल भुट्टो ज़रदारी की अगर बात करें हम, तो कैंटोनमेंट बोर्ड्स के बल्दियाती इंतखाबात से पहले
بلاول بھٹو زرداری صاحب ساؤتھ پنجاب میں ہمیں کافی متحرک بھی نظر آئے اور انہوں نے عوامی جلسے بھی کیے، وہاں پہ عوام کو ایک موٹیویٹ کرنا بھی شروع کیا کہ پیپلز پارٹی کے جو کینڈیڈیٹس ہیں بلدیاتی ان کو کامیاب کرایا جائے، پر ان کی جو ایک مہم ہے وہ ناکام ہوئی، جس وجہ سے پنجاب کے 113 وارڈز بنتے ہیں کنٹونمنٹ بورڈز کے ایریاز میں، ایک بھی جو امیدوار ہے پنجاب میں 113 وارڈز میں کوئی ایک بھی امیدوار کامیاب ہو کر سامنے نہیں آیا پیپلز پارٹی کا۔ ہم نے دیکھا ہے کہ خیبر پختونخوا میں صرف 3 جو امیدوار ہیں پیپلز پارٹی کے وہ کامیاب ہوئے ہیں، 37 وارڈز میں سے پی ٹی آئی پہلے نمبر پہ رہی۔ پنجاب میں ہم دیکھیں اگر مسلم لیگ نون کی کارکردگی، حالانکہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ پنجاب میں اب اس وقت جو ہے حکومت میں نہیں ہے، پر شاید ان کے نمائندے، ان کی جو سیاست ہے وہ عوام کو زیادہ بھاتی ہے یا وہ عوام کے زیادہ ان ٹچ رہتے ہیں، اس وجہ سے نون لیگ جو ہے بطور ایک جماعت کنٹونمنٹ بورڈز کے الیکشنز میں پہلے نمبر پہ آئی ہے پنجاب صوبے میں۔ اگر کمپیئر کریں ہم پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی کارکردگی تو پنجاب کو مسلم لیگ نون کا گڑھ قرار دیا جاتا ہے اور سندھ کو پیپلز پارٹی کا گڑھ سمجھا جاتا ہے، پر اگر ہم دیکھیں اس وقت کنٹونمنٹ بورڈز کی جو انتخابات ہوئے ہیں ان میں کارکردگی کے بنیاد پہ اگر پرکھیں ہم دونوں جماعتوں کو تو پنجاب میں مسلم لیگ نون نے میدان مار لیا ہے۔ باقی سندھ کی اگر بات کریں تو سندھ کے جو 53 وارڈز ہیں اس میں سے صرف 14 وارڈ جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کے حصے میں آئے، صرف 14 امیدوار پیپلز پارٹی کے کامیاب ہو پائے ہیں۔ عوام شاید پیپلز پارٹی کی کارکردگی سے نالاں ہیں، کیونکہ سندھ میں اگر پیپلز پارٹی کی تیسری بار مسلسل جو تیسری بار ایک مینڈیٹ عطا کیا ہے عوام نے، تو شاید سندھ میں بھی پیپلز پارٹی کی کارکردگی کوئی بہتر نہیں رہی، کوئی عوامی نہیں رہی، اس وجہ سے عوام خائف نظر آتے ہیں پیپلز پارٹی سے، اور یہی وجہ ہے کہ سندھ میں بھی صرف 14 وارڈ جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کے حصے میں آئے۔ بہرحال ماضی میں جس پارٹی کا جو بانی ہے، جو لیڈر ہے، اسے فخر ایشیا کہا جاتا تھا، شہید ذوالفقار علی بھٹو، اس کے بعد دختر مشرق کے نام سے بین الاقوامی شہرت کی حامل محترمہ بینظیر بھٹو کی جماعت تھی۔ یہی جماعت تھی جو ملک کے تقریباً تمام علاقوں، تمام صوبوں سے اپنے امیدوار کامیاب کرا کے اسمبلیوں میں لاتی تھی، پر اب جو کارکردگی کم ہوتی جا رہی ہے دن بدن پیپلز پارٹی کی، لمحہ فکریہ ہے، اس نہج پہ آ کر کھڑی ہوئی ہے پیپلز پارٹی، تو اس کی وجہ کیا ہے؟ کامیاب کیوں نہیں ہو پائے پیپلز پارٹی کے جو کینڈیڈیٹس ہیں؟ پنجاب میں کامیاب نہیں ہو پائے، صفر کارکردگی رہی۔ اس کے علاوہ ہم بلوچستان کی اگر بات کریں تو بلوچستان میں بھی پیپلز پارٹی کی کارکردگی صفر رہی ہے، کیونکہ کوئی ایک بھی امیدوار ان کا کامیاب نہیں ہو پایا ہے۔ لہٰذا عوام سے جب ہم بات کرتے ہیں پیپلز پارٹی کے کارکردگی کے حوالے سے، یا جو سیاسی مبصرین ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ جو ان پیپلز پارٹی کی ایک اجتماعی جو ایک سوچ ہے یا مجموعی کارکردگی کا جو تسلسل ہے وہ اب عوامی نہیں رہا، اور وہ عوام جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی میں جو ماضی والا ایک مائنڈ سیٹ ہوتا تھا اس کی کمی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے، لیک جو ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ اس وجہ سے پیپلز پارٹی کی جو ایک بطور ایک جماعت، بطور عوامی جماعت یا جمہوری جماعت، وہ جو اس کی ایک شہرت تھی وہ کم ہوتی جا رہی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے کنٹونمنٹ کے بلدیاتی انتخابات میں بری طرح سے شکست کھا چکی ہے۔